ਕਿਸੇ ਦੌਲਤਮੰਦ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਆਪਣੇ ਗੁਲਾਮ ਨੂੰ ਬਾਜ਼ਾਰੋਂ ਸੌਦਾ ਸਲਫ ਖਰੀਦਣ ਵਾਸਤੇ ਭੇਜਾ। ਜਦੋਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਪਹੁੰਚਾ ਤਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ਰਤ ਮੰਸੂਰ ਅਮਾਰ ਰਹਿਮਤੁल्लाह अलैह ਵਾਜ਼ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। हज़रत मंसूर अमार रहमतुल्लाह अलैह इराक के रहने वाले हैं और बहुत ही अजीमुल मरतबत बजुर्ग है और आपदे वाज और आपदी जुबान दे विच बड़ी तासीर है। वो गुलाम आया और आपदा वाज सुनन लग पिया। वाज दे इख्तिताम ते एक साइल खड़ा होया उस मजलिस दे विचों और उसने सवाल किया कि मैनू 4 दिरहम चाहिए। लेकिन उस वक़्त हज़रत मंसूर अमार रहमतुल्लाह अलैह दे कोल 4 दिरहम भी नहीं आए। आपने फरमाया कि इस मजलिस दे विच इस महफिल दे विच कोई ऐसा बंदा है जिहड़ा 4 दिरहम दे देवे और उन्हां 4 दिरहमां दे बदले मैं उस वास्ते 4 दुआवां करांगा जिहड़ी अल्लाह तबारक व तआला कबूल कर ले सी। तो ये गुलाम जिहड़ा सौदा सलफ लैण वास्ते आया हा, इसने वो 4 दिरहम ले जाके हज़रत मंसूर अमार रहमतुल्लाह अलैह दी हथेली ते रख दित्ती। आपने वो दिरहम जड़े है वो साहिल नूं दे दिते। साहिल चला गया तो आपने इस गुलाम नूं फरमाया कि मियाँ दस की 4 दुआवां करवाना चाहना है। उन्हें आखिया जी मेरे वास्ते पहली दुआ तय करो कि मेरा आका मैनू आज़ाद कर देवे। दूसरी दुआ फरमाओ कि अल्लाह तबारक व तआला मेरे आका नूं तौबा दी तौफीक दे देवे। और तीसरी दुआ फरमाओ कि अल्लाह तबारक व तआला इन 4 दिरहमां दे बदले मैनू 4 दिरहम ही अता कर देवे। और चौथी दुआ फरमाओ कि अल्लाह तबारक व तआला इस मजलिस दे विच जितने भी लोग बैठे ना सारे दी बख्शिश कर देवे। आपने दुआ फरमाई, हाथ उठाए, दुआ की। वलीउल्लाह दी दुआ ही अल्लाह तबारक व तआला ने कबूल फरमा ली। वो गुलाम जदों काफ़ी देर तो बाद घर वापस गया और खाली हथ गया तो उसके मालिक ने उसनों डांटा, सरदनश की थी। उसनों पूछा कि कितना वक्त ज़ाया करके और कित्थे ज़ाया करके आ गया। तो उसने दसा कि हज़रत मंसूर अमार रहमतुल्लाह अलैह वाज फरमा रहे है और मैं जाके उन्हां दी मजलिस दे विच बैठ गया और पूरी कहानी उसने सुनाई। तो आका आखन लगा कि जा मैं तैनू आज़ाद किया। सिर्फ तैनू ही आज़ाद नहीं किया बल्कि जा आ 400 दिरहम तेरा इनाम है। उसनू 400 दिरहम 4 दिरहमां दे बदले 400 दिरहम अता कर दिते गए। उसनू आज़ाद कर दिता गया और उस दे आका ने सच्चे और पक्के दिल दे नाल अल्लाह ताला दे हुजूर गुनाहां तो तौबा कर ले। रात नूं जदों सुता ना तो ख्वाब दे विच उसने वेखा कि मैदान माशर लगा है और अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि तेरे गुनाह बख्शिश दे लायक नहीं है, तेरा किरदार ऐसा नहीं है। लेकिन हज़रत मंसूर अमार दी दुआ दी बदौलत तेरे और उस मजलिस दे विच जितने बंदे हैं सारे दे गुनाह बख्श दिते गए। हज़रत मंसूर अमार रहमतुल्लाह अलैह बहुत ही अजीमुल मरतबत बुजुर्ग है। आप एक दफ़ा एक गली च गुजर रहे हैं तो एक दरवाजे दे कोलों आप गुजरन लगे ना तो अंदरों किसी दे रोन दी आवाज़ आ रही है और अल्लाह ताला दे हुजूर हाथ उठा के दुआ करदा पिया कि मालिक मौला मैं नफ्स दे पीछे लग के मैं शैतान दे पीछे लग के तेरियां नाफरमानियां करदा रहा, तेरे हुक्मां दी तू हुक्मां तो मुँह मोड़दा रहा, तेरे हुक्म अदूलियां करदा रहा, नाफरमानियां करदा रहा। मालिक मौला मेरे गुनाह बख्श दे, मैनू माफ़ कर दे। तो जदों इतने ज़ारो कतार और गिड़गिड़ा के वो मंगन वाला दुआ करन वाला दुआ करदा पिया ना तो आप दे दिल ते ऐसा असर होया कि आप दी मुबारक ज़ुबान ते कुरान मजीद दी आयत मुबारका जारी हो गई। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहन नास वल हिजारा। इसका मफहूम ये बनता है कि ईमान वालिओ अपने आप नू और अपने अहलो अयाल नू दोज़ख तो बचाओ, उस अग तो बचाओ जिस अग दे विच या तो पत्थर जलनगे या इंसान जलनगे। उसका ईंधन या तो पत्थर हुसन या इंसान हुसन। आपने जो आयत पढ़ी ना, आयत पढ़ के गुजर गए, दूसरे दिन फिर गुजर होया तो उत्थे एक जनाजा हा। आपने पूछा कि कौन फौत हो गया है तो दसा गया कि एक नौजवान राती घरे दुआ मंगदा बैठा तो बाहरों किसी ने कुरान मजीद की आयत पढ़ी तो उस आयत दा उस बच्चे ते उस नौजवान ते ऐसा असर होया कि वो तड़प के डिग्गा और उसकी रूह परवाज कर गई।
تو آپ نے بلند آواز نال آخنا شروع کر دیتا کہ اس بچے دا میں قاتل ہاں، بچہ میرے کو قتل ہو گیا ہے، وہ آیت میں پڑھی ہے۔ حضرت منصور عمار رحمت اللہ علیہ دی وفات تو بعد حضرت ابو الحسن شعرانی رحمت اللہ علیہ نے انہوں نے خواب دے وچ ویکھا اور پوچھا کہ سناؤ اللہ تعالیٰ نے تھوڑے نال کی معاملہ کیتا؟ تو فرمان لگے کہ جدو میں اللہ تعالیٰ دے حضور پیش ہویا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے سارے گناہ معاف کر دیتے، میں جنت عطا کر دیتی، اور فرمایا کہ جس طرح دنیا تے رہ کے تو میری حمد و ثنا بیان کردا ہی ہوں، اج فرشتیاں دے سامنے بھی میری حمد و ثنا بیان کر۔ تو جڑا بندہ اس دنیا تے رہ کے اگر کوئی نیک کوئی اچھا عمل کردا ہے، اس نو مرن تو بعد بھی اس دی توفیق ہوئے گی کہ وہ کر سکے گا۔ ایک روایت دے وچ آندا ہے کہ قیامت والے دن اللہ تبارک و تعالی حکم دے سی مسلماناں نو کہ مینوں سجدہ کرو۔ جڑے لوگ دنیا تے رہ کے نمازاں پڑھدے آئے، اللہ تعالیٰ دے حضور سجدہ ریز ہوندے آئے، وہ اللہ تعالیٰ دے حضور سجدے چ ڈگ پین گے۔ اور جڑا بندہ اس دنیا تے رہ کے نماز نہیں پڑھدا، وہ اللہ تعالیٰ دے حضور اس دن نہیں جھک سکے گا۔ اتنے کوئی پڑھدا یا نہیں پڑھدا، قیامت والے دن تو ہر بندہ چاہے گا کہ میں اللہ تعالیٰ نو سجدہ کراں، لیکن بے نمازی قیامت والے دن بھی اللہ تعالیٰ نو سجدہ نہیں کر سکے گا۔ اس دی کمر دے وچ سریا گاڑ دیتا جائے گا، اسے طرح آکڑا رس، اور اللہ تعالیٰ دے حضور سجدہ نہیں کر سکے گا، کیونکہ اس نے دنیا تے سجدہ کیتا ہی نہیں ہے۔ تو جس بندے نے اس دنیا تے رہ کے نماز پڑھی، اس نو کل قیامت والے دن اللہ تعالیٰ دے حضور بھی سجدہ کرن دی توفیق نصیب ہو سی۔ جس بندے نے اس دنیا تے رہ کے قرآن پڑھا، روایت دے وچ آندا ہے کہ قاری قرآن نو حکم ہو سی کہ قرآن پڑھدا جا اور جنت دی سیڑھیاں چڑھدا جا، جتنا زیادہ قرآن پڑھدا جائے گا اتنے تیرے جنت دے وچ درجات بلند ہوندے جان گے۔ تو اس دنیا تے رہ کے اس دنیا نو بنانا ہے۔ اس دنیا دے وچ اگر نماز پڑھی تو اللہ تعالیٰ دے حضور قیامت والے دن بھی سجدہ کرن دی توفیق نصیب ہو جاسی۔ اس دنیا تے رہ کے اگر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دی ذات تے درود پاک پڑھا، حضور دی محبت دے وچ رہے، حضور دیاں سنتاں تے عمل کیتا، حضور دے رستے تے چلے، تو قبر دے وچ جا کے بھی حضور دی پہچان نصیب ہو جاسی۔ اگر اس دنیا تے رہ کے تیاری نہ کیتی، اس دنیا تے رہ کے دنیا دے وچ مگن ہوئے پھرے، دنیا چ مست ہوئے پھرے، اپنے نفس دے پیچھے چل دے پھرے، تو پھر اس دنیا تے جا کے پھر پچھتاوے تو علاوہ کچھ حاصل نہیں ہوئے گا۔ اللہ تبارک و تعالی اس دنیا تے رہ کے اس دنیا دی تیاری کرن دی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔